अस्सलामुअलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। आज हम अपनी रमज़ान सीरीज़ थर्ड में बात करेंगे हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम और फ़िरौन का वाक़या। जैसे कि फ़िरौन ने एक ख्वाब देख लिया था कि एक कोई सितारा आएगा और वो गिरेगा तो मेरी सारी सल्तनत को ख़त्म कर देगा, बर्बाद कर देगा। उसने कहा कि एक बच्चा पैदा होगा और वो तेरी सल्तनत को बर्बाद कर देगा, ख़त्म कर देगा। ये कि वो तौबा करता, लेकिन उसने तौबा नहीं की कि उसने बच्चों का कत्ल कराना शुरू कर दिया और वो सारे लड़कों का कत्ल करा देता था, ज़िबा करा देता था तुम्हारे बेटों को, और बच्चों को वो ज़िंदा रखता था। तो हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम जब पैदा हुए तो पता है उनकी वालदा ने क्या किया, उन्हें एक संदूक में बंद कर कर दरिया में बहा दिया। और माँ की जो परेशानी थी वो बहुत ज़्यादा थी, वो बढ़ रही थी परेशानी। हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम दरिया में बहते बहते फ़िरौन ने दरिया के किनारे अपना महल बनाया हुआ था। जैसे बादशाहों का ज़ौक़ होता है आजकल, जैसे कि हमारा फार्म हाउस है, तो पहले ज़माने में लोग कहा करते थे अड्डा हुआ करता था या डेरा कहा करते थे, तो उसने भी ऐसा ही एक फार्म हाउस बना रखा था। वहाँ पर मूसा अलैहिस्सलाम तैरते हुए ताबूत के यानी कि संदूक के अंदर जा रहे हैं। फ़िरौन और उनकी बीबी आसिया बे औलाद थी, उन्हें बड़ी तलब थी बेटे की, तो वो भी वहाँ पर खड़ी थी। संदूक तैरता हुआ आया, फ़िरौन ने कहा जाओ पकड़ के लाओ, देखो क्या है इसमें। तो वो लेकर आए तो आपके हमशीरा जो निगरानी कर रही थी वो बहुत ज़्यादा परेशान होने लगी। तो ये सोच रही थी ये तो इसके हाथ लग गया, ये तो अब बदला लेगा। लेकिन जब खूबसूरत और चमकता हुआ बच्चा देखा तो बीबी आसिया कहने लगी कि ये बनी इसराइल का है ही नहीं, ये तो पता नहीं कहाँ से बहता हुआ यहाँ पर आया है। तुम ये छोड़ो, हम ये रख लेते हैं, रख ना लें। तो हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम वो कहने लगा कि ये नहीं, ये उन्हीं के हैं, ये मूसा अलैहिस्सलाम उन्हीं के हैं। तो आसिया कहने लगी तेरे तो बस सर पर ही भूत ही सवार रहता है, हर टाइम यही वही लोग तुझे याद रहते हैं, ये वो नहीं है, ये पता नहीं कहाँ से आया है। तो फ़िरौन मान गया। आप फ़िरौन के घर में जो इसलिए बच्चे मरवा रहा था कि किसी सल्तनत में मूसा अलैहिस्सलाम पैदा ना हो जाएं, वो मेरे घर को, मेरे सारी उम्मत को तबाह ना कर दें। पर आप देखिए कि हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम अब फ़िरौन के ही घर में। अब औरतें मंगाई गईं दूध पिलाने के लिए। हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम किसी भी बीबी का दूध नहीं पी रही थीं, आपकी हमसीरा वहीं दाएं बाएं घूमती रहती। तो कहने लगी जनाबे आशिया, मैं एक बीबी को जानती हूँ, बड़ी साफ़ सुथरी है, मुझे उम्मीद है कि ये बच्चा उन्हीं का दूध पिएगा। तो फ़िरौन कहने लगा जाओ दौड़कर उन्हें बुला कर लाओ। तो वो अपनी वालदा को लेकर आई। तो हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम ने फ़ौरन दूध पीना शुरू कर दिया। फ़िरौन को फिर थोड़ा शक हुआ। एक रवायत यूँ भी लिखी कि फ़िरौन ने एक दिन उठाया, मूसा अलैहिस्सलाम ने बड़ी ज़ोर से उनकी दाढ़ी पकड़ के घूंसा दे मारा। तो कहने लगा आसिया तू मान ना मान, ये बच्चा वही है। तो हज़रत बीबी आसिया कहने लगी कि तुझे गलत फहमी है, ये वो नहीं है। फ़िरौन कहने लगा कि देखो जब ये तुम उठाती हो तो ये प्यार करने लगता है, और ये जब मेरे करीब आता है तो ये मुझ पर गुस्सा करने लगता है। वो कहती हैं बीबी आसिया कि बच्चों को क्या पता। तो एक तरफ फ़िरौन ने खाने पीने की चीज़ें रख दी और एक तरफ खाने की चीज़ें रख दी और एक तरफ अंगारे रख दिए। हज़रत आसिया कहने लगी कि देखो बच्चा तो बच्चा होता है, पर हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम बच्चे तो थे, पर थे तो अल्लाह के नबी। तो जब उसने कहा ये बच्चे हैं, तो मूसा अलैहिस्सलाम बजाय अंगारों की तरफ जाने की बजाय वो फलों की तरफ जाने लगे। तो फ़िरौन कहने लगा अब बता। अल्लाह ताला ने हज़रत जिब्रील को भेजा, उन्होंने कहा इधर नहीं जाना, आप उधर जाइए। तो आप आग की तरफ जाने लगे और आपने एक कोयला उठाकर अपनी ज़ुबान पर रख लिया। हज़रत आयशा ने कहा देखा कि बच्चे को क्या पता, उसे क्या पता किधर जाना है किधर ना जाना है। अगर ये वो बच्चा होता तो ये आग की तरफ क्यों जाता। तो आग का अंगारा जब कोयला मुंह में रखा था तो उसकी वजह से ज़ुबान में कुछ लुकनत आ गई। तो आप दुआ करते थे कि अल्लाह मेरी बंद ज़ुबान को खोल दे ताकि मैं खुलकर फ़िरौन के सामने बात कर सकूं। वहीं पर हज़रत मूसा पलने लगे, वहीं पले वहीं जमान हुए, वहीं अल्लाह ने सारी दौलतें दी, वहीं बहन भी मिली, माँ भी मिली और सारे अजीज़ों का प्यार भी मिला। उसी घर के अंदर अल्लाह ने परवरिश कर फ़िरौन के जुल्म से बनी इसराइल से को निजात अता फरमाई। फिर हज़रत मूसा फिर फ़िरौन के घर में पलने लगे। फिर वो जब जमान हो गए तो फ़िरौन के यहाँ पर जो जुल्म होता था हज़रत मूसा उस पर बोल पड़ते थे। तो फ़िरौन फिर नाराज़ रहने लगा था, यहाँ तक कि उसने आपको निकाल भी दिया था, आप तशरीफ़ भी ले गए थे वहाँ से।
حضرت موسیٰ علیہ السلام ایک دن دوبارہ آئے بستی میں جب لوگ سوئے ہوئے تھے. دو آدمی، ایک بنی اسرائیل میں سے ایک اور ایک فرعون کی اپنی قوم میں سے ایک، وہ دونوں آپس میں جھگڑ رہے تھے. لیکن جب حضرت موسیٰ علیہ السلام کی قوم کا جو شخص تھا وہ آواز دینے لگا، فرعون کیا قریب میں سے تھا، وہ اس پر ظلم کر رہا تھا، اسے بوجھ اٹھانے کے لیے کہہ رہا تھا. اب اس نے حضرت موسیٰ علیہ السلام کو پکارا اور اس نے کہا، دیکھیں یہ میرے ساتھ کیسی بات کر رہا ہے. تو حضرت موسیٰ کا ارادہ بھی نہیں تھا، پر آپ نے اسے سمجھایا، پر کچھ لوگوں کو سمجھ نہیں آتا ہے. تو حضرت موسیٰ نے ایک گھونسا مارا، یعنی کہ ایک ہلکے سے مارا، ایک مارا، وہ آدمی زمین پر گرا اور مر گیا. حضرت موسیٰ کا ارادہ نہیں تھا پر وہ مر گیا. حضرت موسیٰ علیہ السلام نے اس بات پر اپنے رب سے بھی استغفار فرمائی ہے کہ انہوں نے اس بات پر معافی بھی مانگی ہے، یا اللہ میرا ارادہ نہیں تھا. اگلے دن حضرت موسیٰ دوبارہ آئے اور اسرائیل کسی اور سے جھگڑا کر رہا تھا. تو پھر اس نے مدد کے لیے پکارا. حضرت موسیٰ علیہ السلام کہنے لگتے ہیں، مجھے لگتا یہ ہے کہ تو بہت بڑا جھگڑالو ہے، تو نے روز نیا جھگڑا شروع کر رکھا ہوتا ہے. جب حضرت موسیٰ علیہ السلام اس کی طرف بڑھے تو اس نے شور کرنا شروع کر دیا. تو کہنے لگا کہ جیسے آپ نے کل اسے قتل کیا تھا ایسے مجھے بھی قتل کر دیں گے. تو یہ انسانوں کا مزاج ہے کہ آپ جب دیں گے تو وہ راضی رہتا ہے، اور ذرا آپ اس کا ساتھ نہیں دیں گے تو وہ آپ کا ساتھ نہیں رہتا ہے. نے شور مچانا شروع کر دیا تو وہ بات پھیل گئی اور وہ بات فرعون کے گھر تک پہنچ گئی. اس نے کہا ڈھونڈو، تو پہلے ہی بہانہ تلاش کر رہا تھا. اس نے کہا ڈھونڈو، پکڑو، اسے شہید کریں گے. کسی نے آ کر خبر دی کہ آپ یہاں سے چلے جائیں، اس لیے کہ آپ کے لیے یہاں پر حالات درست نہیں ہیں. حضرت موسیٰ علیہ السلام وہاں سے نکلے اور پھر وہ مدین کی طرف چلے گئے. جہاں حضرت موسیٰ جیسے ہی وہاں پر پہنچے، ان کے اندر ایک جذبہ تھا، وہ ظلم ہوتے ہوئے نہیں دیکھ سکتے تھے. جب وہ وہاں پر پہنچے تو انہوں نے دیکھا کہ لوگ اپنے اپنے جانوروں کو پانی پلا رہے ہیں. جو خواتین ہیں وہ پیچھے کھڑی ہوئی ہے. تو وہ آگے بڑھ کر کہنے لگے کہ تم پانی کیوں نہیں پلاتی، کہ لگیں کہ بھائی ہمارا کوئی نہیں اور باپ ہمارا بوڑھا ہے. تو اللہ اکبر، تو مجبوری یہ ہے کہ ہم پردہ دار گھر کے ہیں. مجبوری ہماری یہ ہے کہ جب تک یہ سارے لوگ پانی نہیں پلا دیں گے اتنی دیر تک ہماری باری نہیں آئے گی. تو حضرت موسیٰ علیہ السلام کہنے لگے، اچھا یہ بات ہے تو جانور مجھے دو. ہو یہ رہا تھا کہ جتنے بھی مرد تھے وہ پانی پلا رہے تھے، اور جتنے مرد بعد میں آ رہے تھے وہ بھی اسی میں جاتے جا رہے تھے. عورتوں کا نمبر ہی نہیں آ رہا تھا. موسیٰ جھٹ سے آگے بڑھے اور ان کے خواتینوں کے جانوروں کو پانی پلانے لگے، اور آپ وہیں پر بیٹھ گئے. اور وہ عورتیں جلدی جلدی اپنے گھر پر گئیں اور کہنے لگیں کہ ابا جان آج تو کمال ہو گیا، اس بستی میں ایک ایسا آدمی ملا ہے جو عورتوں کی طرف دیکھتا ہے تو نیکی کرنے کے لیے آگے بڑھتا ہے، جو مجبور اور بےکس کے لیے آگے جذبات رکھتا ہے. شعیب نے گھر بلایا، اپنی ایک بیٹی کو بھیجا کہ بیٹی ذرا بلا کر لاؤ. جب وہ گھر آئے تو آپ فرمانے لگے کہ انہوں نے کہا کہ آپ 8-10 سال میری بکریوں کو چرائیں، میرے گھر میں رہیں. تو وہ فوراً فرمانے لگے کہ وہ کہنے لگے کہ آپ ہماری بکریوں کی اور ہمارے گھر کی دیکھ بھال کریں گے تو میں اپنی ایک بیٹی کا نکاح بھی آپ کے ساتھ کر دوں گا. تو 8 سے 10 سال حضرت موسیٰ علیہ السلام نے وہاں پر کام کیا. اور پھر جب آپ کا نکاح ہو گیا تو آپ اپنی بیوی کو لے کر چلے گئے. تو راستے میں ٹھنڈ زیادہ ہو گئی تو وہاں آپ کہنے لگے وہاں پر آگ جل رہی ہے تو میں آپ کے لیے آگ لے کر آتا ہوں تاکہ آپ تاپ سکیں. تو اس سے آواز آئی کہ موسیٰ میں تیرا رب ہوں. حضرت موسیٰ علیہ السلام وہاں پر ہی اللہ تعالیٰ نے انہیں پر اسات عطا فرمایا، جو پھر بعد میں